इशारा था कि मेरे बाप इस मुसल्ले का अगर कोई हकदार है तो अबू बकर सिद्दीक है। और आप यह भी जानते हैं अल्लाह के नबी का फरमान है, इमामत वो कराए जो कुरान का सबसे बड़ा आलिम हो, उसके बाद सुन्नत का सबसे बड़ा आलिम, उसके बाद उम्र में सबसे बड़ा हो, उसके बाद बल्कि तीसरे नंबर पर हिजरत में पहले हो, और चौथे नंबर पर उम्र में सबसे बड़ा हो। पहले कुरान, फिर सुन्नत, फिर हिजरत, और फिर उम्र में सबसे बड़ा हो। तो अल्लाह के प्यारे पैगंबर ने किसको आगे खड़ा किया? अबू बकर सिद्दीक को। यह गवाही भी है, सबूत भी है कि अबू बकर इस उम्मत के सबसे बड़े आलिम हैं। तभी आपने मुसल्ले पर खड़ा किया, यह अबू बकर सिद्दीक की शान है। और दोस्तों, सैयदना अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हु, अल्लाह अकबर, अगर आप उनकी सीरत देखें किस कदर वो मुत्तकी और परहेजगार थे। एक मर्तबा इनके गुलाम, सही बुखारी का अल्फाज है, उसे कुछ यानी कि रकम मिली थी, कहानत उसने की थी, काहिन था, किसी को खबर दी थी मुस्तकबिल के बारे में, उसने इनाम में कोई चीज दे दी, सैयदना अबू बकर को खिला दी। जब पता चला कि इसने कहानत की थी, उसकी वजह से यह चीज उसे मिली थी, सही बुखारी के अल्फाज हैं, अपने हलक के अंदर उंगलियां डालकर आपने कैद करके उल्टी करके वो चीज बाहर निकाल दी। जो आदमी इस कदर मुत्तकी और परहेजगार हो, क्या किसी की मिल्कियत पर कब्जा करेगा? जिसने 40,000 दीनार दीन इस्लाम पर खर्च किए हो, अल्लाह अकबर, वो दौर भी याद करें, जंग तबूक, आपने सहाबा को कहा कि अल्लाह के दीन के लिए तावन करो। सैयदना उमर इब्ने खत्ताब कहते हैं कि मैंने सोचा कि आज अबू बकर से मैं सबकत ले जाऊंगा, हमेशा अबू बकर में से आगे निकल जाते हैं। मैं घर का आधा सामान लाकर मैंने अल्लाह के नबी के सामने रख दिया। आपने फरमाया, उमर, घर वालों के लिए क्या छोड़ा है पीछे? कहा कि अल्लाह के नबी, जो माल यहां लाया हूं इतना ही माल मैंने घर वालों के लिए छोड़ा है। इंतजार में बैठे हुए अबू बकर सिद्दीक आते, अबू बकर पीछे क्या छोड़ा अपने घर वालों के लिए? कहते अल्लाह और उसके रसूल का नाम। अल्लाह अकबर। सैयदना उमर बिन खत्ताब कहते, वल्लाह ला असबिकहु, मैं कभी अबू बकर से आगे नहीं बढ़ सकूंगा। उस दिन मुझे यकीन हो गया कि कभी मैं अबू बकर सिद्दीक सबकत नहीं ले सकता, वो अजीम सहाबी। और दूसरे हमारे अजीम यानी कि खलीफा, मुख्तसर मैं अर्ज करूंगा क्योंकि टाइम हो रहा है काफी, सैयदना उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह अन्हु, अल्लाह अकबर, जिनके बारे में अल्लाह के नबी ने फरमाया, लौ कान बादी नबीयुन लकान उमर बिन खत्ताब, अगर मेरे बाद कोई नबी होता तो उमर बिन खत्ताब हो। नबूवत का सिलसिला खत्म हो चुका। अगर यह सिलसिला जारी रहता, तिर्मिज़ी की हदीस सही हसन सनद के साथ, और वो उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह अन्हु, अल्लाह अकबर। आप उठाकर देख लीजिए सीरत की किताबें, अहादीस की कुतुब, मुसलमान मौजूद हैं मक्का के अंदर, अबू बकर सिद्दीक भी हैं, अली इब्ने अबी तालिब भी हैं, हमजा रजी अल्लाह अन्हु भी हैं, बड़े बड़े सहाबा साद बिन अबी वक्कास भी हैं, लेकिन अभी हिम्मत नहीं कि बाहर नमाज अदा करें, अलल ऐलान नमाज अदा करें। उमर इब्ने खत्ताब रजी अल्लाह अन्हु मुसलमान होते हैं, अल्लाह के नबी बाहर नमाज पढ़ेंगे, मैं देखता हूं कौन हमें रोकता है। यह अजीम इंसान, सैयदना अब्दुल्ला बिन मसूद कहते थे कि जब से सैयदना उमर बिन खत्ताब ने इस्लाम कबूल किया, हम ताकतवर हो गए, इज्जत वाले हो गए, ताकतवर हो गए। उनके आने के बाद पहली मर्तबा मुसलमानों ने जाहिर जरूर बैतुल्लाह के अंदर नमाज पढ़ी, और वो उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह अन्हु, अल्लाह अकबर, जिस कदर वो दीन के मामले में गैरतमंद थे, गयूर थे, जज्बाती थे, उतने अल्लाह से डरने वाले थे। अल्लाह अकबर। एक सहाबी कहते हैं कि फजर की नमाज हमें पढ़ा रहे हैं, सूरह यूसुफ की किरत कर रहे हैं, जब इस आयत पर पहुंचे, इन्नमा अश्कू बस्सी वहुज़्नी इलल्लाह, जब याकूब अलैहिस्सलाम ने कहा यूसुफ अलैहिस्सलाम की जुदाई के बारे में कि मैं अपने गम की शिकायत अल्लाह के हाई करता हूं, जब इस आयत पर पहुंचे, समय तो नशीज उमर व अनाफी आखिर सफूफ, में आखिरी सफों के अंदर खड़ा हुआ था, वहां मैंने सैयदना अबू बकर उमर बिन खत्ताब के रोने की आवाज सुनी, वहां आखिरी सफों के अंदर। इसका अल्लाह का डर और खौफ,
اور یہ بھی دیکھ لیں اہل بیت کے ساتھ تعلق. میں نے ابھی ایک منظومون لکھا ہے سندھی زبان کے اندر، 30 کتابوں کے حوالے دیے شیعہ حضرات کی، 30 کتابیں اہل سنت کی، ٹوٹل 60 حوالے کہ سیدنا عمر ابن خطاب داماد ہیں علی ابن ابی طالب رضی اللہ عنہ کے، ان کی بیٹی ام کلثوم کا نکاح ہوا، اور بڑے بڑے شیعہ علماء نے تسلیم کیا ہے، حتیٰ کہ بعض مسائل کا استنباط انہوں نے کیا ہے، مسائل کا حل تلاش کیا ہے. مثال طور امام جعفر صادق نے کسی سے پوچھا، ان سے کسی نے پوچھا کہ امام صاحب اگر شوہر انتقال کر جائے تو بیوی عدت کے دن کہاں گزارے، یہ ان کا مسئلہ ہے ہمارا نہیں. تو انہوں نے جواب دیا جہاں چاہے گزار سکتی ہے. دلیل یہ ہے کہ جب عمر ابن خطاب فوت ہوئے تو علی ابن ابی طالب اپنی بیٹی ام کلثوم کو اپنے گھر لے آئے. الاصول من القافی، بڑی بڑی ان کی کتابوں کے اندر واقعہ موجود ہے، الاستفسار کے اندر، بڑی بڑی کتابوں کے اندر. ایک مسئلہ، دوسرا مسئلہ، سوال کیا گیا کہ اگر بیٹا اور ماں بیک وقت فوت ہو جائیں تو کون کس کا وارث ہوگا؟ کہا کہ کوئی کسی کا وارث نہیں ہوگا. امام جعفر صادق نے جواب دیا جب ام کلثوم فوت ہوئی، ام کلثوم بنت علی، تو اسی وقت ان کے بیٹے زید بن عمر بن خطاب بھی فوت ہو گئے، نہ بیٹا ماں کا وارث ہوا نہ ماں بیٹے کی وارث ہوئی. یہ دوسرا مسئلہ. اور تیسرا مسئلہ، نکاح کو تسلیم کر رہے ہیں، مسائل کا حل تلاش کر رہے ہیں. تیسرا مسئلہ کہ اگر کوئی امام نماز جنازہ پڑھائے اور میت مرد کی بھی ہو عورت کی بھی ہو تو ترتیب کیا ہوگی؟ تو امام صاحب نے جواب دیا کہ مرد کا جنازہ امام کے نزدیک رکھا جائے گا، عورت کا جنازہ اس سے دور رکھا جائے گا قبلے کی طرف. کہا کہ جب زید بن عمر بن خطاب فوت ہوئے اور ام کلثوم بنت علی فوت ہوئی تو ماں کا جنازہ دور رکھا گیا، قبلے کی طرف رکھا گیا، اور بیٹے کا جنازہ امام کے قریب رکھا گیا. یہ تین مسائل کے میں نے حوالے دیے، صرف نکاح کو تسلیم نہیں کیا، مسائل کا حل ڈھونڈا ہے. اور ان کے بڑے چوٹی کے عالم علامہ تستری ہیں، ان کی کتاب ہے 12 جلدوں کے اندر قاموس الرجال، 12ویں جلد وہ کیا کہتے ہیں، آخری جملہ میں کہوں گا کیونکہ ٹائم کافی ہو رہا ہے. وہ کہتے ہیں قلت لم ينکر ہو محققن محققن، کسی محقق شیعہ عالم نے جس نے تحقیق کی ہو اس نکاح کا انکار نہیں کیا. یہ نکاح ہوا تھا، سیدنا عمر بن خطاب داماد ہیں، علی بن ابی طالب سسر ہیں. کتنی بڑی یعنی کہ یہ محبت ہے، کس قدر بڑا تعلق ہے. آپ اپنی بیٹی کسے دیتے ہیں نکاح میں؟ جس سے محبت بھی ہو، جس کے ایمان اور دین کو آپ یعنی کہ سمجھتے ہو کہ یہ آدمی ایمان کے لحاظ سے دین کے لحاظ سے سچا ہے. کتنی بڑی یہ دلیل ہے. اور ایک اور حوالہ دل دی چاہتا کہ میں پیش کرتا چلوں، یہ حوالہ موجود ہے صحیح بخاری کے اندر بھی، اور شیعہ حضرات کی کتاب اس کا نام ہے مان الاخبار، اس کے اندر بھی ہے، تلخیص الشافی کے اندر بھی ہے، اور شافی کتاب اس کے اندر بھی ہے، تین کتابوں کے اندر. کہ جب عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ فوت ہوئے، ان کو کفن دیا گیا، ان کی میت رکھی ہوئی ہے، سیدنا علی مرتضی رضی اللہ عنہ چل کر آتے ہیں اور کیا کہتے ہیں، ما علی الارض احد احب الی ان القی اللہ بسیفتہ من ھذا المسجع. کہتے ہیں کہ مجھے اس دنیا میں کوئی دوسرا آدمی اتنا محبوب نہیں جس قدر یہ کفن پوش عمر بن خطاب محبوب ہے. میں چاہتا ہوں کہ عمر بن خطاب کے عمل نامے کے ساتھ اللہ سے ملاقات کروں، میں چاہتا ہوں کہ اللہ سے ملاقات کروں، عمل نامہ میرے پاس ہو عمر بن خطاب کا. یہ تین کتابیں شیعہ حضرات کی، اہل سنت کی کتاب بخاری کے اندر موجود ہے، مسند احمد کے اندر موجود ہے. اللہ اکبر، کس قدر یہ محبتیں تھیں. اور آج لوگوں نے جان بوجھ کر یہ پروپیگنڈا کیا ہے تاکہ امت کبھی متحد نہ ہو. اللہ کے بندو، اگر آپ چاہتے ہیں کہ فرقہ وارد ختم ہو، اگر آپ چاہتے ہیں کہ امت مسلمہ کے اندر اتحاد پیدا ہو، تو ایک نقطہ یہ بھی ہے، آپ ان بزرگ شخصیتوں کا احترام کریں. آج تک کسی اہل حدیث نے اہل بیت کے کسی افراد فرد کی معمولی توہین کی ہے؟
मामूली तोही, नौज बिल्ला, हम तस्वर नहीं कर सकते। अहल हदीस तस्वर नहीं कर सकता कि अहले बैत की किसी शख्सियत की तोहीन हो। तो अल्लाह के बंदो, आप भी सहाबा कराम की इज्जत करें, उनके साथ एहतराम, उनका एहतराम करें जिस तरह अहले बैत किया करते थे। अगर आज ये साथी हमारे जो अपने आप को कहते हैं मुसलमान हैं, अगर सहाबा के बारे में उनका नुक्ते निगाह दुरुस्त हो जाए, उनकी इज्जत करें, एहतराम करें, मैं यकीन के साथ कहता हूं कि ये इख्तलाफात खत्म हो सकते हैं। क्यों खत्म नहीं हो सकते? जब भी आगाज होता है उनकी तरफ से होता है जो सहाबा पर हमला करते हैं। आज तक हमने कभी अहले बैत की किसी फर्द की तौहीन नहीं की, अल्लाह ताला महफूज रखे, कभी नहीं, तस्वर भी नहीं कर सकते। तो अल्लाह के बंदो, आप भी सहाबा की इज्जत करो, एहतराम करो, तो इंशाल्लाह ये सारे इख्तलाफात खत्म हो सकते हैं और इस मुल्क के अंदर अमन अमान कायम हो सकता है, मोहब्बतें कायम हो सकती हैं, अगर ये चीज हमारे जहनों के अंदर पैदा हो जाए। अल्लाह ताला से दुआए, अल्लाह ताला हमें सहाबा किराम की मोहब्बत नसीब फरमाए, अल्लाह ताला हमें अहले बैत की मोहब्बत नसीब फरमाए, और अल्लाह ताला हमें तौहीद पर कायम और दायम रखे, और अल्लाह ताला इसी पर हमारी मौत फरमाए। मैं उन तमाम हमारे दोस्तों का इंतहाई शुक्रगुजार हूँ जिन्होंने आज के प्रोग्राम का एहतमाम किया। अल्लाह ताला उनकी मेहनतें, हमारी मेहनतें, हमारा यहाँ बैठना अल्लाह ताला कबूल फरमाए, और अल्लाह ताला नेकियों की वजह से हमारे गुनाह माफ़ फरमाए। वाकरो दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।